अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, टैग टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो से मैं हूं निमरा कवल। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। आरसीएमपी की कौमी सलामती का दिफा करने की सलाहियत ख़त्म हो रही है। रिपोर्ट में खबरदार किया गया है कि वफाकी पुलिसिंग कमज़ोर है और ये कैनेडियनों को ख़तरे में डाल रही है। वफाकी हुकूमत को कैनेडियनों की हिफाजत के लिए आगे बढ़ने की ज़रूरत है। कनाडा के नए वफाकी बजट में ज़ियाबतीस माने हमल अदवियात का अहाता करने के लिए 1.5 बिलियन डॉलर शामिल। साल के आखिर तक मंसूबे पर काम शुरू होने का इम्कान। हुकूमत यूनिवर्सल फार्मा केयर को बतदरीज मुतारफ कराने का मंसूबा बना रही है। इन्वायरमेंट कनाडा की टोरंटो में जुमेरात जुमे की सुबह के दौरान शदीद ठंड की पेशन गोई। वीकेंड पर मौसम गर्म रहने का इम्कान। कुछ मुकामात पर दर्जा हरारत 23 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुँच सकता है। इलेक्शन में मुदाखलत ट्रंप के खिलाफ कार्रवाई नवंबर के बाद होने का इम्कान। मामला निचली अदालत में भेजा गया तो डोनाल्ड ट्रंप को सियासी फ़ायदा मिलेगा। ट्रंप ने कारोबारी उमूर में जालसाजी से मुतालिक तमाम इल्जामात को भी मुस्तरद कर दिया। अमरीकी जामियात में फ़लस्तीन के हक़ में मुजाहरे जोर पकड़ गए। सहाफ़ी समेत दर्जनों मुजाहरीन को हिरासत में ले लिया गया। इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू अमरीकी तलबा के मुजाहरों पर आपे से बाहर हो गए। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। Eco Fresh detergent strip into the washer for a convenient, eco-friendly yet powerful wash. Hypoallergenic, safe for sensitive skin. Say no to bulky plastic jugs and bottles. No more measuring and spilling. Just one strip for a load. Simple and squeaky clean. Plastic-free, biodegradable packaging. Organic, paraben, phosphate, dioxane and cruelty-free. Order now at www.ecofreshcanada.ca or at Amazon. क्या आप कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप लेना चाहते हैं या कनाडा में स्टडी करना चाहते हैं? लाइटो इमिग्रेशन न सिर्फ आपको कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप दिलवाने में आपकी मदद कर सकते हैं, बल्कि आपको कनाडा में सेटल और इन्वेस्ट करने के रास्ते भी सुझा सकते हैं। Lito Immigration is a regulated Canadian immigration consultant. We deal in study, work, PNP and PR visas. Get startup visas, work permit and business visas. We rise by lifting others. Lito Immigration. माउंटीज के आज़ाद एडवाइजरी बोर्ड की एक हालिया रिपोर्ट में कहा गया है कि आरसीएमपी के वफाकी विंग एक नाजुक मोड़ पर है। मज़ीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। माउंटीज के आज़ाद एडवाइजरी बोर्ड की एक हालिया रिपोर्ट में कहा गया है कि आरसीएमपी का वफाकी विंग एक नाजुक मोड़ पर है और गैर मुल्की मदाखलत, दहशतगर्दी और मालियाती जराइम जैसी कुलीदी फाइलों को पुलिस करने की इसकी सलाहियत लाइन पर है। एक साल से ज़ायद अरसे तक वफाकी पुलिसिंग की पायदारी का मुताला करने के बाद एक्सटर्नल मैनेजमेंट एडवाइजरी बोर्ड के जरिए कायम करदा टास्क फोर्स ने एक रिपोर्ट का मुसविदा तैयार किया, जिसमें कहा गया है कि आरसीएमपी को कायम रहने के लिए तब्दीली की ज़रूरत है और वफाकी हुकूमत को कैनेडियनों की हिफाजत के लिए आगे बढ़ने की ज़रूरत है। वफाकी पुलिसिंग अब अपनी पायदारी के एक नाजुक मोड़ पर पहुँच चुकी है, जो कैनेडा, इसके लोगों और इसके मफादात की कौमी सलामती और तहफ़ के लिए ख़तरा लाहक है। यह सिर्फ एक ताज़ा तरीन रिपोर्ट है जिसमें वफाकी हुकूमत को कौमी पुलिस तंजीम की सिमत के बारे में सख्त इंतबाहात पेश किए गए हैं। माहरीन का कहना है कि इस रिपोर्ट में सियासी क़यादत के लिए एक हकीकी मुतालबा है। वफाकी पुलिसिंग आरसीएमपी का वो हिस्सा है जो कुछ इंतहाई पेचीदा मुजरिमाना फाइलों की छानबीन करता है, जिनमें कौमी सलामती, मुनज़्ज़म जराइम, मनी लॉन्ड्रिंग, साइबर हमले और जंगी जराइम शामिल हैं। आरसीएमपी मुल्क के बड़े हिस्सों बशमूल बहुत से देही और दूरदराज इलाकों में बोट ऑन दी ग्राउंड पुलिसिंग के लिए भी जिम्मेदार है। मैनेजमेंट एडवाइजरी बोर्ड, जो 2019 में वफाकी हुकूमत ने आरसीएमपी कमिश्नर को बैरूनी मशवरे फराहम करने के लिए बनाया था, ने 2022 के मौसम खजा में वफाकी पुलिसिंग प्रोग्राम का मुताला करने के लिए एक टास्क फोर्स कायम की। गुज़िश्ता साल के आखिर में मुकम्मल होने वाली टास्क फोर्स की रिपोर्ट में कहा गया है कि कनाडा और उसके आवाम ने वफाकी पुलिसिंग प्रोग्राम के असरात को पहले ही कम होते देखना शुरू कर दिया है। रिपोर्ट में कहा गया है कि बजट और अमले की कमी ने आरसीएमपी को अमली तौर पर महदूद कर दिया है, जिससे उसके सालाना मुकदमात की तादाद महदूद हो सकती है। रिपोर्ट में मजीद कहा गया है कि यह मसला दीगर मसाबकती फौरी मुजरमाना तरजीहात की वजह से मजीद बढ़ गया है। ये रिपोर्ट वफाकी पुलिसिंग की सुस्त रवि को हुकूमती लागत में कमी से जोड़ती है, जिसका आगाज वज़ीर आज़म स्टीफन हार्पर की हुकूमत के जरिए 2008 में आरसीएमपी से तराशे गए 150 मिलियन डॉलर से होता है।
وفاقی حکومت کا تازہ ترین بجٹ فارما کیئر کو لاگو کرنے کے لیے 1.5 بلین ڈالر مختص کرتا ہے، جو ملک کے صحت کی دیکھ بھال کے نظام پر وسیع اثرات کی صلاحیت کے ساتھ ایک اہم مالی منصوبہ ہے۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ وفاقی حکومت کا تازہ ترین بجٹ فارما کیئر کو لاگو کرنے کے لیے 1.5 بلین ڈالر مختص کرتا ہے، جو ملک کے صحت کی دیکھ بھال کے نظام پر وسیع اثرات کی صلاحیت کے ساتھ ایک اہم مالی منصوبہ ہے۔ پروگرام، جس کا طویل عرصے سے مطالبہ کیا جاتا ہے، حکومت کے این ڈی پی میں سپلائی اینڈ کانفیڈنس پارٹنرز ادویات کے صرف 2 اقسام کا احاطہ کرتے ہوئے چھوٹی سی شروعات کی جائے گی۔ پروگرام کو گراؤنڈ سے اتارنے کے لیے صوبوں اور علاقوں کو بھی آن بورڈ ہونا پڑے گا۔ کینیڈا نے فارما کیئر کو وسعت دینے کا عہد کیا ہے۔ یہ ماہرین کا ایک پینل کھڑا کر رہا ہے تاکہ یہ مشورہ فراہم کیا جا سکے کہ مستقبل میں کسی وقت ایک عالمگیر واحد ادا کرنے والے پروگرام کو کس طرح نافذ کیا جائے۔ فارما کیئر ایکٹ کینیڈا میں نسخے کی دوائیوں کی قیمت کو سبسڈی دینے کے لیے عوامی طور پر مالی آنت سے چلنے والے ملک گیر صحت کی دیکھ بھال کے انشورنس پروگرام کی تجویز پیش کرتا ہے۔ ایکٹ کا بیان کردہ مقصد تمام کینیڈینوں کے لیے نسخے کی دوائیوں کی رسائی اور سستا بنانا ہے، جس کا مقصد بالآخر ایک قومی عالمگیر فارما کیئر پروگرام متعارف کرانا ہے۔ اپنی موجودہ شکل میں مجوزہ قانون سازی مانع حمل ادویات اور ذیابطیس کی دوائیوں کی وسیع اقسام تک عالمی رسائی فراہم کرے گی۔ اگر بل C-64 پارلیمنٹ سے منظور ہو جاتا ہے تو وزیر صحت مارک ہالینڈ صوبوں اور خطوں کے ساتھ فنڈنگ کے وعدے پر بات چیت شروع کر دیں گے، جو لوگوں کو مفت میں یہ ادویات فراہم کرنے کی لاگت کو پورا کرے گا۔ وفاقی حکومت کا کہنا ہے کہ وہ یونیورسل فارما کیئر کو بتدریج متعارف کرانے کا منصوبہ بنا رہی ہے۔ اس پہلے مرحلے کا جائزہ لیا جائے گا، اس سے پہلے کہ حکومت ملک گیر واحد ادا کرنے والے ماڈل میں توثیق کرتی نظر آئے۔ ہالینڈ نے کہا کہ انہیں امید ہے کہ سال کے آخر تک صوبوں کے ساتھ پہلا مرحلہ نافذ ہو جائے گا۔ اس ٹائم لائن کا انحصار وفاقی حکومت کے صوبوں کے ساتھ معاہدے تک پہنچنے پر ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ کچھ صوبوں کی رہائشیوں کو دوسروں کے مقابلے میں جلد ہی فارما کیئر تک رسائی حاصل ہو سکتی ہے۔ اگر بل پاس ہو جاتا ہے تو کینیڈین ڈرگ ایجنسی پھر قومی خریداری کا منصوبہ اور نسخے کی دوائیوں کا قومی فارمولری تیار کرے گی۔ یہ واضح نہیں ہے کہ یہ عمل وفاقی حکومت کی ٹائم لائن کو کیسے متاثر کر سکتا ہے۔ انوائرمنٹ کینیڈا کی جانب سے ٹورنٹو میں جمعرات کی رات سے جمعے کی صبح کے دوران شدید ٹھنڈ کی پیشن گوئی کی گئی ہے۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ انوائرمنٹ کینیڈا کی جانب سے ٹورنٹو میں جمعرات کی رات سے جمعے کی صبح کے دوران شدید ٹھنڈ کی پیش گوئی کی گئی ہے، جبکہ درجہ حرارت انجمات کے قریب پہنچنے کا امکان ہے۔ انوائرمنٹ کینیڈا حساس پودوں درختوں کو ڈھانپنے کی تجویز کرتا ہے۔ محکمہ موسمیات نے موسم کے خصوصی بیان میں ٹورنٹو کے لیے ٹھنڈ سے متعلق ایڈوائزری جاری کی ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ اپریل، مئی اور اکتوبر کے مہینوں میں ٹھنڈ کے مشورے بہت زیادہ ہوتے ہیں۔ اس قسم کا درجہ حرارت لوگوں کے لیے کوئی خطرہ نہیں ہے، تشویش پودوں کے لیے ہے۔ انوائرمنٹ کینیڈا نے کہا کہ ٹھنڈ سے حساس درختوں اور پودوں کی حفاظت کے لیے احتیاطی تدابیر کی سفارش کی جاتی ہے، جیسا کہ انہیں ڈھانپنا، کیونکہ کچھ پودے ٹھنڈ سے خراب ہو سکتے ہیں یا تباہ بھی ہو سکتے ہیں۔ ٹورنٹو جمعرات کو رات کے دوران صاف آسمان اور 0 سینٹی گریڈ کی بلندی کی توقع کر سکتا ہے۔ جمعے کو دھوپ اور دن کے دوران 11 سینٹی گریڈ تک گرم رہنے کی پیش گوئی کی گئی ہے۔ جمعے کی رات چند بادلوں کے ساتھ درجہ حرارت 7 سینٹی گریڈ تک گر جائے گا۔ دوسری جانب اونٹیریو کا موسم اس ہفتے کے آخر میں گرم ہو رہا ہے اور کچھ مقامات پر یہ 30 تک پہنچ سکتا ہے۔ ہفتے کے روز درجہ حرارت کے مزید گرم ہونے کی توقع ہے، لیکن بارش اور گرج چمک کے ساتھ طوفان کا امکان ہے۔ لہٰذا اگر آپ چیری کے پھولوں سے لطف اندوز ہونے کی امید کر رہے ہیں جو اس وقت شہر کو سجا رہے ہیں، تو آپ چھتری لے سکتے ہیں۔ پھر اتوار کو اونٹیریو سال کا گرم ترین دن دیکھ سکتا ہے، اگرچہ بارش کا امکان ہے۔ الیکشن مداخلت کیس میں سابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف کارروائی نومبر کے صدارتی الیکشن کے بعد ہونے کا امکان ہے۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ الیکشن مداخلت کیس میں سابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف کارروائی نومبر کے صدارتی الیکشن کے بعد ہونے کا امکان ہے۔ امریکی میڈیا کے مطابق سپریم کورٹ کی جانب سے معاملہ نچلی عدالت میں بھیجا گیا تو ڈونلڈ ٹرمپ کو سیاسی فائدہ ملے گا۔ امریکی سپریم کورٹ کی جانب سے سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو مبینہ طور پر حاصل وسیع تر استثناء کا دعویٰ مسترد کیے جانے، جبکہ اسپیشل کونسل جیک اسمتھ کو بھی مکمل اختیار دینے سے گریز کا امکان ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ یہ واضح کر دیا گیا ہے کہ صدر کو استثناء حاصل ہونا چاہیے۔ امریکی میڈیا سے گفتگو میں ڈونلڈ ٹرمپ نے کاروباری امور میں جعلسازی سے متعلق تمام 34 الزامات کو بھی مسترد کر دیا۔ واضح رہے کہ ایک روز قبل امریکی ریاست ایریزونا کی جیوری نے 2020 کے صدارتی الیکشن میں مداخلت کے کیس میں سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے 11 ساتھیوں پر فرد جرم عائد کی ہے۔ سابق امریکی صدر کے ساتھیوں پر 2020 کے صدارتی الیکشن میں ریاست ایریزونا کے الیکٹورل ووٹ جو بائیڈن کے بجائے ٹرمپ کو دینے کا الزام ہے، حالانکہ اس الیکشن میں جو بائیڈن 10,000 ووٹ سے فاتح تھے۔ اس سے قبل امریکی ریاست میشیگن، نوئیڈا
और जॉर्जिया में भी सदर ट्रंप के ऐसे साथियों को फर्द जुर्म का सामना करना पड़ा जिन पर इलेक्शन में मदाखलत के इल्जाम लगे थे। गजा में सहोनी अफवाज के जुल्म सितम के खिलाफ अमरीका के मुतादिद कॉलेज कैंपस में फलस्तीन के हक में मुजाहरों में शिद्दत आ गई। मजीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। गजा में सहयूनी अफवाज के जुल्म सितम के खिलाफ अमरीका के मुतादिद कॉलेज कैंप्स में फलस्तीन के हक में मुजाहरों में शिद्दत आ गई। कोलम्बिया, हार्वर्ड, USC, टेक्सास यूनिवर्सिटी समेत मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज में एहतजाजी मुजाहरे किए गए। इसराइली वजीर आजम नेतन्याहू ने एक बयान में कहा कि अमरीका के कॉलेज कैंपस में जो कुछ हो रहा है वह हौलनाक है। सहयूनी वजीर आजम ने दावा किया कि यहूदी मुखालिफ हजूम ने मारूफ यूनिवर्सिटियों पर कब्जा कर लिया है। हार्वर्ड में भी फलस्तीन के हक में मुजाहरे पर यूनिवर्सिटी की जानिब से सख्त कार्रवाई की धमकी दे दी गई है। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक USC में पुलिस ने मुजाहरीन पर लाठीचार्ज किया। टेक्सास यूनिवर्सिटी में भी एक सहाफ़ी समेत दर्जनों मुजाहरीन को हिरासत में ले लिया गया। लॉस एंजलिस की यूनिवर्सिटी ऑफ सेदरन कैलिफोर्निया में फलस्तीन के हक में मुजाहरा किया गया। न्यूयॉर्क की कोलम्बिया यूनिवर्सिटी में इसराइल मुखालिफ एहतजाज पर गिरफ्तारियां की गईं। मुजाहरों में आज़ाद फलस्तीन के नारे बुलंद किए गए, जबकि एहतजाजी मार्च के दौरान पुलिस से मुजाहरीन की झड़पें भी हुईं, जबकि एक शख्स हिरासत में ले लिया गया। दूसरी जानिब इसराइली वजीर आजम नेतन्याहू अमरीकी तलबा के मुजाहरों पर आपे से बाहर हो गए। नेतन्याहू ने अमरीकी तलबा के मुजाहरों को यहूद दुश्मनी का नाम दे दिया। दी गार्डियन के मुताबिक सहयूनी वजीर आजम बेंजामिन नेतन्याहू ने अमरीका की यूनिवर्सिटियों में फलस्तीनियों के हक में मुजाहरों को खौफनाक करार देते हुए उसकी शदीद मजम्मत की और कहा कि इन मुजाहरों को रोकना होगा। उन्होंने तलबा को यहूद दुश्मन भी करार दे दिया। टैग टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो से फिलहाल इतना ही। अपनी मेज़बान निम्रा कवल को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।